डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अफशा हुमा फ्रॉम द डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग, पॉलिसी स्टडीज़ एंड लीडरशिप। कोर्स कोड 8611 क्रिटिकल थिंकिंग एंड रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस के आज के प्रोग्राम में हम रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिसेस और रिफ्लेक्शन के 3 थेरिस्ट्स पे बात करेंगे, जॉन डेवी, शॉन एंड डेविड गोल्ड। हमने पिछले प्रोग्राम्स में बात की क्रिटिकल थिंकिंग की और फिर हम यहाँ पहुँचे कि इसी क्रिटिकल लेंस को यूज़ करते हुए इंसान खुद को कैसे देखता है और अपने बिहेवियर्स को, अपने एक्शंस को, अपनी प्रैक्टिसेस को उसी क्रिटिकल लेंस को यूज़ करते हुए जब देखता है तो इसको हम कहते हैं रिफ्लेक्टिव थिंकिंग। रिफ्लेक्टिव थिंकिंग या रिफ्लेक्शन का कॉन्सेप्ट देने वाले फर्स्ट फिलोसोफर वाज अगेन जॉन डेवी, जिन्होंने 1933 में पहली दफ़ा ये टर्म कॉइन की रिफ्लेक्शन के नाम से। और रिफ्लेक्शन से मुराद बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हम घर से निकलते हुए आईना देखते हैं तो उसमें हमारा रिफ्लेक्शन नज़र आता है। हम ये देखते हैं कि हम ठीक लग रहे हैं या नहीं, हमारे बाल कहीं ख़राब तो नहीं है, हमारे ज़ाहिरी अपीयरेंस में कहीं कोई गलती ना हो या कहीं कोई ऐसी चीज़ ना हो जो कि सोशल नॉर्म्स के अगेंस्ट हो या हमारी अपनी चाह, हमारी अपनी विल के अगेंस्ट हो। तो 2 चीज़ों के ऊपर हम अपने आप को उस आईने में जज कर रहे होते हैं काइंड ऑफ, कि सोशल नॉर्म्स के मुताबिक मुझे जो कुछ पहन के ओढ़ के बाहर निकलना चाहिए वो ठीक है, और मेरी अपनी एस्थेटिक्स के मुताबिक मुझे जैसा लगना चाहिए क्या मैं वैसा ही लग रहा हूँ। तो ये रिफ्लेक्शन का ही प्रोसेस है। ये टर्म इसी तरह से हम अपनी प्रैक्टिकल और पर्सनल लाइफ में भी अप्लाई करते हैं। यानी हम जो कुछ करते हैं, लोगों के साथ जैसे बिहेव करते हैं, खुद के साथ जैसे बिहेव करते हैं, इन सब चीज़ों के ऊपर हम रिफ्लेक्ट करते हैं, यानी हम बाद में दोबारा सोचते हैं। अब ये जो दोबारा सोचने का अमल है, दोबारा इसलिए इस्तेमाल किया जा रहा है, इसमें रीथिंक इसलिए कहा जा रहा है कि जब आप कुछ कर रहे होते हैं, ऐसा नहीं होता कि ब्रेन स्विच ऑफ हो गया, उस वक्त भी आप सोच रहे होते हैं। तो उस पूरे अमल को रीथिंक करने का नाम रिफ्लेक्शन रखा गया। एज पर जॉन डेवी, this is not simply rethinking or musing, rather this is a critical review of your own behaviors, a critical review of your own actions and practices. उसके बाद हमें जो बहुत मेजर काम नज़र आता है रिफ्लेक्शन की फील्ड में वो शॉन का है, और शॉन ने इसको कहा कि इट इज़ एन एबिलिटी टू रिफ्लेक्ट ऑन एक्शन इन ऑर्डर टू कीप द लर्निंग प्रोसेस साइकिल। शॉन ने इसको रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस का नाम दे दिया। अब रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस का नाम, जब प्रैक्टिस का वर्ड ऐड हुआ तो ये ज़्यादातर काम किया गया प्रैक्टिशनर्स के साथ। वो प्रैक्टिशनर डॉक्टर्स भी हो सकते हैं, वो प्रैक्टिशनर इंजीनियर्स भी हो सकते हैं, नर्सेज भी हो सकती हैं, टीचर्स भी हो सकते हैं। कोई भी प्रोफेशनल प्रैक्टिस जो अपने प्रैक्टिस के दौरान अपनी तमाम तर स्ट्रैटेजीज़ को, तमाम तर एक्टिविटीज़ को रीथिंक करेगा और रिफ्लेक्ट करेगा, तो तब हम उसको रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस कह देते हैं। सो दैट्स नॉट सिंपली थिंकिंग प्रोसेस, रादर थिंकिंग इन एक्शन एंड ऑन एक्शन। इसको भी हम कुछ देर में मज़ीद डिटेल से देखेंगे। और फिर रीड 1993 में कहते हैं, आफ्टर एनालाइजिंग एंड इवैल्यूएटिंग वी डेवलप द थ्योरेटिकल एस्पेक्ट्स इन प्रैक्टिस। अब रीड इसको एक 3rd लेवल पे ले जाते हैं, जॉन डेवी इसको इंटरनलाइज करता है और रीथिंकिंग का प्रोसेस कहता है। शॉन इसको आपके एक्शंस के दौरान और एक्शन के बाद रिफ्लेक्ट करने का प्रोसेस कहता है, जबकि रीड ये कहता है कि अगर आप रिफ्लेक्ट करेंगे और रिफ्लेक्ट करके आप अपनी अजम्पशंस ड्रॉ करेंगे, आप ये फैसला करेंगे कि क्या सही हुआ और क्या सही नहीं हुआ और क्यों सही नहीं हुआ। तो देखें, ये तीनों बातों का जवाब अजम्पशंस हैं, इनको थ्योरेटिकल अजम्पशंस कहा जाएगा। तो रीड ये कहता है कि वो लोग जो अपनी प्रैक्टिस के दौरान रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस करेंगे वो थियराइज करना शुरू कर देंगे, यानी वो अजम्पशंस देना शुरू कर देंगे और वो ही बताएंगे कि व्हाट वर्क्स एंड व्हाट डज नॉट वर्क। जॉन डेवी के हवाले से थोड़ा सा और एक एक्सप्लेनेशन देखते हैं। डेवी डिफाइंस रिफ्लेक्शन एज active, persistent
and careful consideration of any belief or supposed form of knowledge in the light of the grounds that support it and the further conclusions to which it tends. इससे मुराद ये हुई कि हम जैसे आपको टीचर एजुकेशन के कोर्सेज में मुख्तलिफ थेरीज पढ़ा देते हैं, आप उन थेरीज को ना सिर्फ परसीव करते हैं बल्कि आप उनमें बिलीव करना शुरू कर देते हैं. रिफ्लेक्शन वो प्रोसेस है जब आप इस थ्योरेटिकल नॉलेज को, जिसको आपने एक तरह से एक्सेप्ट कर लिया, इस थ्योरेटिकल नॉलेज को क्रिटिकली एनालाइज किया जाएगा ड्यूरिंग योर प्रैक्टिसेस. यानी हमने थ्योरेटिकल नॉलेज आपको दिया, आपने उसको परसीव किया, आपने उसको सही मान लिया. जब आपने सही मान लिया और आपने क्लासरूम में जाके पढ़ाना शुरू कर दिया, तो फिर रिफ्लेक्टिव थिंकिंग आपको हेल्प करेगी ये फैसला साजी करने में कि ये जो थ्योरेटिकल अजम्पशंस थी, जो सपोजिडली करेक्ट नॉलेज था, वो वाकई आपके सिनेरियो में, आपकी प्रैक्टिस में भी इफ़ेक्टिव है या नहीं है. जॉन डेवी इस पे 3 एटीट्यूड्स डिफाइन करते हैं. वो कहते हैं ये काम करने के लिए किसी भी इंसान में ये 3 एटीट्यूड्स होंगे तो वो सक्सेसफुली रिफ्लेक्शन का प्रोसेस कंप्लीट कर पाएगा. पहला एटीट्यूड है ओपन माइंडेडनेस. अभी जो मैंने थोड़ी देर पहले बात की, आपको समझ में आया होगा कि मैंने थ्योरेटिकल नॉलेज परसीव किया, एक्सेप्ट किया और काइंड ऑफ उसमें बिलीव करना शुरू कर दिया कि क्योंकि मुझे ये पढ़ाया गया है, मुझे ये बताया गया, तो ये एक्यूरेट नॉलेज है. ओपन माइंडेडनेस इसको कहते हैं कि वो चीज़ें जिनको मैं सही मान चुकी हूँ उन पर भी रीथिंक करने के लिए मैं तैयार हूँ, ओपन माइंडेडली, मैं उस पर रिजिड ना हो जाऊँ. तो पहला एटीट्यूड किसी रिफ्लेक्टिव थिंकर में ये चाहिए कि वो ओपन माइंडेडली अपने बिलीव्ड परसीव्ड नॉलेज को भी रीथिंक करने को तैयार हो. सेकंड, होल हार्टेडनेस और एब्जॉर्ब्ड इंटरेस्ट. बहुत सारे लोग हमारे आसपास टीचिंग कर रहे हैं, हम उनको टीचिंग करता देख रहे हैं. अक्सर ऐसा लगता है कि लोग आते हैं, अपना काम करते हैं और चले जाते हैं. ये जो ड्यूरिंग द प्रोसेस सोचने समझने का अमल और फिर उस पर रिफ्लेक्ट करने का अमल, ये तब होगा व्हेन समबडी इज होल हार्टेडली इन्वॉल्व्ड इन द प्रोफेशन, इन द प्रैक्टिस, होल हार्टेडली एंड विद एब्जॉर्ब्ड इंटरेस्ट. अब वो लोग जो बड़े पैशनेट है ना अपने काम के बारे में, वो लोग, वो कोई भी हो सकता है, वो कोई आर्टिस्ट भी हो सकता है, वो कोई वीडियोग्राफर भी हो सकता है, वो टीचर भी हो सकता है, वो इंजीनियर भी हो सकता है, वो कोई मजदूर भी हो सकता है, लेकिन जो अपने प्रोफेशन के बारे में बहुत एब्जॉर्ब्ड इंटरेस्ट रखते हैं, यानी इंटरनलाइज कर चुके हैं उसको इस हद तक, वो रिफ्लेक्शन का हिस्सा बनते हैं सक्सेसफुली. रिफ्लेक्शन मोर और लेस सभी कर रहे हैं, लेकिन एक सक्सेसफुल रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिस तक हम तब पहुंचेंगे जब पहला क्राइटेरिया ओपन माइंडेडनेस के रिजिड नहीं होंगे हम अपने ख्यालात में, और दूसरा हम होल हार्टेडली इस प्रोसेस से गुजरेंगे. मैं इसमें से गुजरते हुए माइंडफुलनेस के साथ तमाम चीज़ों को एब्जॉर्ब करना चाहती हूँ और फिर उस पर रिफ्लेक्ट करना चाहती हूँ. लास्ट थिंग इज, विच इज़ वेरी इंटरेस्टिंग, रिस्पॉन्सिबिलिटी इन फेसिंग कॉन्सिक्वेंसेस. हमें ये पता है कि जब हम रिफ्लेक्शन करेंगे और जब हम ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड थेरीज को चैलेंज करेंगे और कहेंगे कि नहीं, मेरे सिनेरियो में ये जो परसीव्ड नॉलेज था या ये जो एक्सेप्टेड नॉलेज था ये काम नहीं कर रहा, तो फिर हम चेंज प्रोसेस का हिस्सा बन जाएंगे, क्योंकि रिफ्लेक्शन आपको चेंज की तरफ ले जाएगी. अगर एजम्पशन ए काम नहीं कर रही तो बी क्रिएट करो, एजम्पशन बी काम नहीं कर रही तो सी क्रिएट करो. अब आप जब ऑलरेडी एस्टेब्लिश्ड कल्चर ऑफ अ प्रोफेशन से हटना शुरू होंगे, डेविएट करना शुरू होंगे, यू फेस द कॉन्सिक्वेंसेस, बिकॉज पीपल आर वेरी रिलक्टेंट टू चेंज, पीपल आर वेरी रेजिस्टेंट टू चेंज. टीचिंग के प्रोफेशन में अगर इसको देखा जाए तो क्या होगा, आपने क्लासरूम में वो जो कुछ हमने आपको किताबों में पढ़ाया लिखाया, आपने उसके मुताबिक लेसन प्लान करने शुरू किए और पढ़ाना शुरू कर दिया. When you reflected,
تو آپ کو لگا کہ اس میں سے یہ اسٹریٹجیز میرے کام نہیں آ رہی، مجھے کچھ اور اسٹریٹجیز کریٹ کرنی پڑیں گی. ہو سکتا ہے آپ کی اسکول مینجمنٹ، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ بچوں کے پیرنٹس آپ کو اچھا خاصا کوشچن کریں، آپ کو چیلنج کریں، آپ کو روکنے کی کوشش کریں. دیز آر دا کانسیکوینسز آف ریفلیکٹیو پریکٹس. تو آپ کو اس کے لیے تیار رہنا ہوتا ہے. اب تیار رہنے سے مراد یہ نہیں ہوتی کہ میں نے کسی جھگڑے کے لیے تیار ہونا ہے اور میں نے کسی کے ساتھ کنفرنٹ کرنا ہے. تیار رہنے سے مراد یہ ہوتی ہے کہ یو شوڈ ہیو یور ڈاکیومینٹڈ ایویڈنس کہ میں نے کلاس روم میں اسٹریٹجی 1 ایسے کی، اس سے یہ نتائج آئے. I reflected upon it. Then I created further strategies. اور پھر میں ان کے نتائج دیکھ رہا ہوں. جب لوگوں کو آپ یہ تمام چیزیں ڈیٹیلز دکھا سکیں، بتا سکیں، then the confrontation resolves, conflict resolves. لیکن اس کانسیکوینس کے لیے ریڈی رہنا بہت ضروری ہے. اور یہ بھی بہت ممکن ہے کہ جو assumptions آپ کریٹ کر رہے ہیں وہ بھی بہت سکسیسفل نہ ہوں. That is another kind of consequence. تو ریفلیکٹیو پریکٹیشنر تیار رہتا ہے 3 چیزوں کے لیے: اپنے ہی نظریات کو چیلنج کرنے کے لیے اوپن مائنڈیڈلی، ہول ہارٹیڈلی اپنی ایکٹیویٹیز میں سے ود مائنڈفلنس گزرتا ہے، اور جو کانسیکوینسز آتے ہیں ان کو بھی فیس کرنے کے لیے ریڈی ہوتا ہے. یہ 3 ایٹیٹیوڈز ہیں جو ہمیں جان ڈیوی نے بتائے. شان کے ماڈل نے جو ریفلیکٹیو پریکٹس کا ماڈل تھا، اس کے اوپر فردر ہمارے لیے کچھ ڈیٹیلز رکھی. شان کے ماڈل میں جو میجر چیز ہے وہ یہ ہے کہ پروفیشنل نالج اینڈ ایکسپرٹیز ڈیولپڈ تھرو ریفلیکٹیو پریکٹس. اس کا مطلب ہے یہ کہہ رہے تھے ہم جب پروفیشنل ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں تو موسٹلی ہم کسی ایکسپرٹ کو بلاتے ہیں اور ہم اس سے اپنے ٹیچرز کی اور اپنے اسٹاف کی ٹریننگز کرواتے ہیں. شان کا کہنا یہ تھا کہ ریفلیکٹیو پریکٹس کا سائیکل بذات خود پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا سائیکل ہے. یعنی وہ شخص جو کلاس روم ٹیچنگ میں جا چکا ہے، وہ شخص جو آلریڈی اس پریکٹس میں آ گیا ہے، وہ خود سے اپنے کیے ہوئے پریکٹسز کو جب ری ایویلیویٹ کرے گا اور ریفائن کرے گا تو اسی کا نام پروفیشنل ڈیولپمنٹ ہوگا. تو وہ اپنے ریفلیکٹیو سائیکل کو پروفیشنل ڈیولپمنٹ کا سائیکل مانتے ہیں. Sean was basically interested in knowing as to when and how the professionals use reflection for professional development. اس کے لیے شان نے جو اسٹڈیز کی اس میں یہ دیکھا کہ کون سے وقت لوگ ریفلیکٹ کرتے ہیں اور کون سی پریکٹسز پہ لوگ ریفلیکٹ کرتے ہیں. موسٹلی ہوتا یہ ہے کہ جو چیزیں بہت اچھی چل رہی ہوتی ہیں ہمارے کلاس روم میں یا ہماری پریکٹس میں، ان کو ہم ری تھنک نہیں کرتے. کرنا چاہیے، اس لیے کرنا چاہیے کہ ان کو بھی ری تھنک کر کے آپ کو ایک سکسیس کا، ایک خوشی کا احساس ہوگا. لیکن شان کی تھیوری کے مطابق ہم اپنی غلطیوں پر ضرور ریفلیکٹ کرتے ہیں، یا ہم جہاں کہیں پرابلم فیس کرتے ہیں اپنی پریکٹس کے دوران اس پر ضرور ریفلیکٹ کرتے ہیں. تو شان نے ان ریفلیکٹیو پریکٹسز کو 2 حصوں میں آئیڈینٹیفائی کیا اپنی اسٹڈیز سے. ایک ہے ریفلیکشن ان ایکشن اور ایک ہے ریفلیکشن آن ایکشن. ریفلیکشن ان ایکشن کیا ہے؟ ریفلیکشن ایز سم تھنگ از ہیپننگ، وی کنسیڈر دا سچویشن، وی ڈیسائڈ ہاؤ ٹو ایکٹ ان دیٹ سچویشن اینڈ وی کیپ تھنکنگ اینڈ ایکٹ امیڈیٹلی. تو جب بھی کوئی سچویشن بنے گی، فار ایگزامپل آپ کلاس روم میں جاتے ہیں، بچے لڑ رہے ہیں، دس از اے کریٹیکل سچویشن. آپ اس سچویشن کو اینالائز کریں گے، آپ دیکھیں گے کتنے بچے اس جھگڑے میں انوالوڈ ہیں، کتنے بچے صرف اور صرف دیکھ رہے ہیں، ان کی کوئی انوالومنٹ نہیں ہے. سو یو ٹیک ڈیسیژن ڈیورنگ دیٹ پروسیس، اور آپ سب سے پہلے ان بچوں کو اسپیئر کر دیتے ہیں جو جھگڑے میں انوالو نہیں ہیں. پھر آپ ان بچوں کو سیپریٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں جن کا کانفلکٹ چل رہا ہے. اب یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ آپ ڈیورنگ دا ایکٹیویٹی آپ ریفلیکٹ بھی کرتے جا رہے ہیں اور ڈیسیژن کر کے آپ آگے اسٹریٹجی ڈیولپ کرتے جا رہے ہیں. اس وقت جس طرح آپ سچویشن کو دیکھ رہے ہیں اور اینالائز کر رہے ہیں، اس کو شان ریفلیکشن ان ایکشن کہتا ہے. اور ڈیورنگ دیٹ ایکشن تھوڑی دیر کے بعد آپ کو شاید یہ خیال آئے کہ اچھا وہ بچے جو صرف آبزرو کر رہے تھے
ان سے بات چیت کر لینی چاہیے, مجھے ان سے ڈیٹیلز لے لینی چاہیے, ہو سکتا ہے اس جھگڑے کو رپورٹ کرنا پڑ جائے. یہ بھی ریفلیکشن ان ایکشن ہے. یعنی آپ وہاں کھڑے ہو کے صرف کانفلکٹ ریزالو نہیں کر رہے, آپ ساتھ ساتھ ریفلیکٹ کر رہے ہیں کہ مجھے ایز اے پروفیشنل اور کیا کیا کر لینا چاہیے. اس پروسیس کو ہم ریفلیکشن ان ایکشن کہتے ہیں. اس کی افادیت اس وقت, اس لمحے میں بہت ہے جب آپ کو ڈیسیجن میکنگ کرنی ہے. اب آتے ہیں شان کے دیے ہوئے دوسرے تھیوریٹیکل ایزمپشن پہ, دیٹ وی ریفلیکٹ آن ایکشن. وی ریفلیکٹ آن ایکشن when we reconsider the situation after some hours, after some time, during the same day maybe, lekin after a few hours, we think about what needed to be changed in that scenario. کیوں؟ کیونکہ آپ نہیں چاہیں گے کہ آپ کی کلاس میں اکثر ایسا جھگڑا ہو. تو پھر آپ ریفلیکٹ کریں گے اس پوری سچویشن کے اوپر, اور یہ جو ریفلیکشن آن ایکشن ہے یہ تھوڑا زوم آؤٹ کر کے کیا جاتا ہے. وہ جو ریفلیکشن ان ایکشن ہے وہ اس وقت آپ چھوٹی چھوٹی ڈیٹیلز کے اوپر کام کر رہے ہیں اور کانفلکٹ کو ریزالو کر رہے ہیں یا پرابلم کو سالو کر رہے ہیں. ریفلیکشن آن ایکشن یہ ہے کہ اب آپ تھوڑا سا زوم آؤٹ کر کے کازز بھی آئیڈینٹیفائی کریں گے, جھگڑا ہوا کیوں, میرے کلاس میں پہنچنے کے بعد بھی بچے مجھے دیکھ کے بھی اگر نہیں رکے یا اگر شور جاری رہا, یا آپ ان سب ڈیٹیلز کو کنسیڈر کرنا شروع کرتے ہیں. اس لیے کرتے ہیں بیکاز یو وانٹ ٹو برنگ اے پازیٹیو چینج ان دا سینیریو فار فیوچر. اس کام میں اب جو ریفلیکٹیو پریکٹس چل رہی ہے اس کو شان ریفلیکشن آن ایکشن کہتا ہے. ایک ماڈل آج ہم اور دیکھ لیتے ہیں which is called Kolb's reflective cycle. کولب ریفلیکٹیو سائیکل 1984 میں ڈیوڈ کولب نے دیا تھا, اور ان کے مطابق the learning process becomes easier by going through the 4 stages of learning despite people's preference for a certain stage. انہوں نے 4 سٹیجز دی کہ اگر آپ بالکل ویسے ہی جیسے شان کہہ رہا ہے کہ آپ اس سے سیکھتے جائیں گے اور آپ اس سے ڈیولپ ہوتے جائیں گے, کولب نے کہا کہ اگر آپ اس سیکھنے کے عمل کو مکمل کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ان 4 سٹیجز میں سے گزرنا ہوگا. ان 4 سٹیجز میں آپ کس سٹیج میں کتنا ریفلیکٹ کرتے ہیں یا کتنی دیر گزارتے ہیں, دیٹ ڈپینڈس اپون دا پرسن انوالوڈ, اور یہ ڈفرینٹ ہو سکتا ہے. لیکن مور اور لیس یہ 4 سٹیجز میں سے ایک ریفلیکٹیو پریکٹیشنر گزرے گا ضرور. سب سے پہلی چیز کانکریٹ ایکسپیرئنس, کلاس روم میں جانا, ٹیچنگ کرنا, بچوں کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, اسکول میں پورا دن گزارنا, ٹیچرس کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, ہیڈ آف دا انسٹیٹیوشن کے ساتھ انٹریکٹ کرنا, جو ہمارے لیسنس کے ریکوائرڈ ریسورسز ہیں وہ اکٹھے کرنا. یہ سب کیا ہے؟ یہ کانکریٹ ایکسپیرئنس ہے. یو آر ایکچولی ڈوئنگ all these practices. So when you are doing these practices, اس کو کولب کنکریٹ ایکسپیرئنس کہتا ہے. اس کے بعد وہ کہتا ہے ریفلیکٹیو آبزرویشن, ریفلیکٹنگ آن دا ایکسپیرئنس. یعنی آپ جب جو کچھ کر رہے ہیں یہ تمام ڈیٹا ہے, آڈیو ویژول ڈیٹا ہے جو آپ کے برین میں اسٹور ہو رہا ہے. دین ٹو ریفلیکٹ اپون دیٹ, جو کچھ آبزرو کر رہے ہیں اس کے اوپر ایک ریفلیکشن جاری ہے. ہم کہیں ٹیشو گرا ہوا بھی دیکھتے ہیں اپنے اسکول میں تو ہم ٹیشو اٹھاتے ہیں اور جا کے بن میں پھینکتے ہیں, اور ساتھ ہی ہمارا برین پروسیس کرتا ہے کہ بچوں کو بریک کے بعد یہاں سے گزرتے ہوئے بتانا چاہیے کہ وہ لٹر نہ کریں. یہ ریفلیکشن ہو رہا ہے جو ہمارا برین خود کر رہا ہے. تھرڈ اسٹیج از ایبسٹریکٹ کنسیپچولائزیشن. ونس یو ہیو ریفلیکٹڈ اپون یور پریکٹس, you sit down and now you do some planning, learning from the experience. جو کچھ ہوا, جس پریکٹس سے آپ گزر کے آئے, آئندہ کے لیے اس سے سیکھتے ہوئے آپ ایک ایبسٹریکٹ کنسیپچولائزیشن کریں گے کہ اچھا میں آئندہ کے لیے یہ اسٹریٹجیز اڈاپٹ کروں گی جس کی وجہ سے یہ پرابلمز نہیں ہوں گے. Now this is abstract conceptualization, کیونکہ ابھی کچھ ہو نہیں رہا. آپ اپنے پریویس ایکسپیرئنس کی بنیاد پہ آئندہ کے لیے ایک لایا عمل بنا رہے ہیں. سو لرننگ تھرو دیٹ ایکسپیرئنس, لرننگ تھرو یور ریفلیکٹیو آبزرویشن, ناؤ واٹ یو آر ڈوئنگ
एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुअलाइजेशन एज पर कोल्ब, और कोल्ब के साइकिल का आखिरी स्टेज जो कि फिर चला जाता है फर्स्ट स्टेज की तरफ, लेकिन फोर्थ स्टेज ये है एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन। अब जो कुछ आपने सीखा था और अपनी प्रैक्टिस को रिवाइज करने के लिए जो आपने प्लान किया था, नाउ व्हेन यू गो टू द क्लासरूम अगेन, नाउ व्हेन यू गो टू द स्कूल अगेन, अब आप अपने नई स्ट्रैटेजीज के मुताबिक एक्सपेरिमेंट करना शुरू करते हैं। सो नाउ दिस एक्सपीरियंस जो आप अपने एक्सपेरिमेंट के दौरान कर रहे हैं, अगेन बिकम्स योर कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस। तो जॉन डेवी हमें बेसिक आइडिया देते हैं कि रिफ्लेक्शन है क्या। वो 3 एटीट्यूड्स बताते हैं जिनके साथ कोई रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिशनर बनेगा। शॉन हमें रिफ्लेक्शन इन एक्शन और रिफ्लेक्शन ऑन एक्शन की डिटेल्स देते हैं, और कोल्ब हमें एक पूरा रिफ्लेक्टिव साइकिल देते हैं जिसकी 4 स्टेजेस हैं जो मैंने आपसे अभी शेयर की: कॉन्क्रीट एक्सपीरियंस, रिफ्लेक्टिव ऑब्जर्वेशन, एब्स्ट्रैक्ट कंसेप्चुअलाइजेशन एंड देन एक्टिव एक्सपेरिमेंटेशन। मेरा ख्याल है आज के लिए ये 3 थेरिस्ट्स ही काफ़ी हैं जिनके ज़रिए हमने कोशिश की कि हम ये समझ सकें कि रिफ्लेक्शन या रिफ्लेक्टिव प्रैक्टिसेस ये दोनों कैसे होते हैं और कहाँ कहाँ हमारे काम आते हैं। नेक्स्ट प्रोग्राम में हम फिर रिफ्लेक्शन पे थोड़ी सी मज़ीद बात करेंगे, 1-2 और मॉडल्स आपके साथ शेयर करेंगे। आज के लिए इतना ही, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।